बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वकास सुलाना और आप देख रहे हैं 360 डिजिटल। मफरूजों की बुनियाद पर झूठा प्रोपेगेंडा करके डॉलर खोर एक सहाफी कहूं या इसको सियासतदान कहूं या क्या कहूं, है तो कुछ भी नहीं। बहरहाल शहबाज गिल वो पकड़ा गया है। ये आपको कल मैंने एक इसकी स्टोरी बताई थी और वो स्टोरी जो थी वो आपको पता है रियासती इदारों के हवाले से भी बहुत झूठ बोल रहा है, मुसलसल झूठ बोल रहा है। ड्यू प्रोसेस को साइड पे रखकर और पैसे पकड़कर लोगों से 20-20 लाख, मतलब क्या यार, ये पैसे पकड़कर भी ये झूठ बोल रहा है। आज इसने क्या किया है, मफरूजों की बुनियाद पर शहबाज गिल ने डीएचए मुखालिफ जो प्रोपेगेंडा है वो किया है और उसमें बहुत सारे झूठ बोले हैं और ऐसे झूठ बोले हैं कि जिसमें खुद इंफॉर्मेशन, अगर मैं इंफॉर्मेशन दूंगा ना भी तो मैं आपको एक एक चीज बताऊंगा रिटन वर्क में, आपके सामने एक्सप्लेन करूंगा। मगर ये सहाफी या ये सियासतदान या ये डॉलर खोर यूट्यूबर करता क्या है जी, ऐसा लगता है मुझे, मेरे पास सबूत नहीं है मगर ये मैं बात कर रहा हूं और डीएचए के हवाले से झूठा प्रोपेगेंडा कर रहा है। आइए आपको सारी हकीकत आज हम सही तरीके से बताते हैं कि डीएचए कैसे वर्क करता है और उसमें रियासती इदारा जो है उसका क्या किरदार है और क्या चीज वहां पर एक सोसाइटी को या एक पूरे प्रोजेक्ट को पाकिस्तान के दीगर हाउसिंग सोसाइटी या प्रोजेक्ट से डिफरेंशिएट करती है, मुनफरद करती है और इसकी जो क्रेडिबिलिटी है वो क्या है। ये सारी चीजें आपके सामने रखेंगे और शहबाज गिल के मुंह पर आज जूता उठाकर एक चपेड़ मारेंगे। बहरहाल जराये के मुताबिक जी, शहबाज गिल के व्लॉग में डीएचए प्लॉट्स के अलॉटमेंट के मुतालिक इल्जामात सब झूठ का पलंदा है। मैं ये क्यों कह रहा हूं बता देता हूं। मेरे पास शहबाज गिल की वीडियो भी मौजूद है और उसके इल्जामात भी मौजूद है और इन इल्जामात के हवाले से जो तहकीकात हैं वो भी मैंने लिख ली है, मैंने इंक्वायरी की है और उसके हवाले से मुझे पता चला है डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी डीएचए वाहिद ऐसी हाउसिंग सोसाइटी है जो सालाना तकरीबन 25 अरब से जायद टैक्स सरकारी खजाने में जमा करवाती है। और ये कहता कि ये जो सोसाइटी है ये तो टैक्स चोर भी है, मतलब 22 तरह की बातें कर रहा है मफरूजों की बुनियाद पर। पता कुछ नहीं है, पता कुछ नहीं है। 25 अरब से ज्यादा टैक्स सरकारी खजाने में एक सोसाइटी जमा करवाती है सालाना, जबकि डीएचए के मद्दे मुकाबले दूसरी कोई भी हाउसिंग सोसाइटी ऐसी नहीं है। सब हाउसिंग सोसाइटीज में फाइलें भी बिकती हैं, प्लॉट्स होते नहीं है। प्लॉट 200 होता है, फाइलें 2000 बिक जाती हैं। बेचारे ओवरसीज पाकिस्तानी अदालतों के अंदर 20-20 साल तक चक्कर लगाते हैं और वो सारी की सारी फाइलों की बुनियाद पर प्लॉट्स अपने लोगों को दे दिए जाते हैं। अरबों खरबों रुपए का घपला किया जाता है। मगर यहां पर जो प्लॉट होगा वो 20 साल क्या 100 साल बाद भी होगा। जो घर होगा वो घर होगा, जो फाइल होगी वो फाइल नहीं, वो रजिस्ट्री की सूरत में एक शक्ल होगी। बहरहाल डीएचए के मुद्दे मुकाबले कोई ऐसी सोसाइटी पाकिस्तान में नहीं है जो इस कदर रियासती खजाने को फायदा पहुंचाती हो। डीएचए की एक खसूसियत भी है कि ये सोसाइटी हर किस्म के फ्रॉड और धोखे, जैसे मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, यहां जो भी प्लॉट है वो प्लॉट है, वो प्लॉट है, वो मिल्कियत है। डीएचए की शफाफियत और अवाम का इस सोसाइटी पर एतमाद का एक सबूत है कि जिसके पास जो साहिब इस्तात है वो सबसे ज्यादा प्रेफर इस सोसाइटी को करता है। इसलिए ये सोसाइटी में रेट्स भी ज्यादा है क्योंकि डिमांड एंड सप्लाई की बात है। जहां डिमांड ज्यादा होगी ऑब्वियसली, और सोसाइटी की जो सहूलियात हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो पाकिस्तान की कोई ऐसी सोसाइटी नहीं है जो इसको मीट करती हो। शहबाज गिल जो झूठा शख्स है वो पाक फौज से बुग़्ज़ की आड़ में डीएचए के खिलाफ, पहले इसने कल एक स्टोरी की पाक फौज के खिलाफ, आज फिर स्टोरी कर रहा है पाक फौज के बुग़्ज़ में डीएचए की हाउसिंग सोसाइटी। कल सादिक पब्लिक स्कूल को पढ़ गया कुत्ते की तरह और आज डीएचए को पड़ गया। सिर्फ और सिर्फ बुग़्ज़ क्या है, पाकिस्तान फौज, अफवाज पाकिस्तान की बुग़्ज़ की आड़ में डीएचए के खिलाफ मन घड़त प्रोपेगेंडा करता है, जिसके हकायक समझाना हर किसी के लिए जरूरी है और समझना भी जरूरी है। मैं 90% से ज्यादा सिविलियंस कारोबार, इसमें जो डीएचए सोसाइटी है ना, यहाँ पर डेटा है 90% से ज्यादा सिविलियंस कारोबार करते हैं, रहाइश पजीर हैं, बिजनेसमैन, सियासतदान, मीडिया मालिकान, सहाफी, एवरी इवन पीटीआई के बेशतर 99% लोग डीएचए में रहते हैं। अगर इसका भी घर होगा ना, पता करवा लें, मुझे लगता है इसका भी घर इधर ही होगा। लेकिन बगावती करनी है यूट्यूब के ऊपर ताकि डॉलर्स कमाए जाए। यानी कुछ लोग रहते हैं इधर, मतलब इधर ही रहते हैं, फायदा भी उठाते हैं और प्रोपेगेंडा भी करते हैं ताकि प्रोपेगेंडा से भी फायदा हो। शर्म नहीं आती। बाकी मानदा 10% प्लॉट्स फौज के हिस्से में आते हैं।
یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ 90% جو لو پلاٹس ہیں نا وہ ڈی ایچ اے کے پبلک، اور 10% جو فوج کی حصے میں آتے ہیں، جس میں 70% پلاٹس کی الاٹمنٹ شہدا. کیا خوبصورت بات ہے. شہدا کے پاک فوج سمیت یعنی وار وانڈیڈ، جے سی اوز، این سی اوز اور سپاہیوں کو مفت الاٹ کیے جاتے ہیں، اور یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں. 30% پلاٹس آرمی آفیسرز کو الاٹ ہوتے ہیں، وہ بھی زیادہ تر ریٹائرمنٹ کے بعد، یعنی پلاٹ کی کل قیمت ادا کر کے اپنی تنخواہ میں سے. جو آرمی آفیسرز کے متعلق مفت پلاٹ کی تقسیم کا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے وہ سراسر جھوٹ ہے، کیونکہ مفت نہیں ہوتا، تنخواہ سے پیسے کٹا رہے ہوتے ہیں. اگر ایک میری 100 روپیہ تنخواہ ہے، میں اس میں سے 30 روپے دے رہا ہوں، تو بھائی میرے پیسے جا رہے ہیں، وہ 30 روپے میں لوں تو میں اپنی عیاشی کروں گا، نہیں میں پلاٹ لے رہا ہوں اور میں ریٹائرمنٹ کے بعد ملکیت میں آئے گی یا مجھے ملے گی. اب مجھے بتائیں، یہ مفت ہے؟ مفت خوری تو تمہارے اس چیئرمین نے اور تمہارے پارٹی کے وزیر اعظم نے لگائی تھی، اور فتح گوگی جو تمہارے ساتھ تھی اور جو پنکی پیرنی تھی وہ 200-300 ارب لے کے بھاگے تھے، وہ مفت خوری تھی. اپنے ہی ولاگ میں شہباز گل نے اعتراف کیا کہ باتیں میں نے سنی ہیں، ثبوت نہیں ہے. اس کے ولاگ سے ثابت ہوتا ہے کہ اسے کسی بات کا پتہ پوتا کوئی نہیں ہے. ایویں ادھر ادھر کی بات مار دی، کہانی بیان کر دی. کہانی چلنی چاہیے. اس منوس کا یہ دندہ انتہائی گندا ہے، دندہ ہے پر گندا ہے. پیسہ ملتا ہے، پیسے کی آڑ میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. ان لوگوں کو بحیثیت پاکستانی شہری شرم آنی چاہیے، اور پاکستانیوں کو جو لوگ ڈی ایچ اے میں رہتے ہیں ان کو سب کو میری التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ اس کے ولاگ کے کاؤنٹر میں اپنا ایک چھوٹا چھوٹا نیریٹو جو انسٹاگرام پہ ہے، جو ٹک ٹاک پہ ہے، جو ٹویٹر پہ ہے، جو ایون واٹس ایپ کے گروپس میں ہے، یا واٹس ایپ کے اوپر چینل اس کا بنا ہوا ہے، یا میں کہتا ہوں یوٹیوبر ہے یا فیس بک پہ کام کرتا ہے، ویئر ایور، وہ سارے کے سارے ایک چھوٹا چھوٹا کلپ بنائیں. اور جو لوگ وہاں رہائش پذیر ہیں، لاکھوں کی تعداد میں ہوں گے پاکستان میں، اب وہ کیا کریں؟ وہ اس کو کاؤنٹر کریں، اس کو بتائیں کہ بے غیرت آدمی تم جھوٹ کیوں بولتے ہو، یہ طریقہ کار ہے. اور اس طرح کے جو من گھڑت اور جھوٹے پروپیگنڈے ہیں، اس سے ہمیں باز آنا چاہیے. اور پوری سوسائٹی کو جو بھی اس طرح کا پروپیگنڈا ہوتا ہے، ہمارا فرض تو یہ ہے کہ ہمیں دیکھنا. میں سن رہا تھا تو مجھے فیل ہوا، میں نے کہا یار میرے بہت سارے فرینڈز ایسے رہتے ہیں، صاحب استطاعت ہیں، اور بہت سارے اوورسیز ہیں جو کہ انویسٹ کرتے ہیں. میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، سفینہ خان میرے ساتھ ادھر آتی ہیں، ان کا پلاٹ میں ان کو ادھر آن لائن بھی لے لوں گا کل، اور آج تھوڑی لیٹ ہو گئی ہے ورنہ ابھی لے لیتا. تو ان کو میں لے کے ان سے بات کروں گا اور انہیں بتاؤں، ان سے پوچھوں گا. آپ خود پوچھیں، مجھے جب وہ پاکستان آئی تھی مجھے لے کر گئیں، میں نے کہا آپ نے ادھر پلاٹ لے لیا اور ہمیں آدھا گھنٹہ لگا پلاٹ ڈھونڈنے میں، بیکاز شی ڈڈنٹ نو ویئر پلاٹ از. کیونکہ اس نے پوچھا، لوکیشن منگوائی، اس کے ہسبینڈ باہر ادھر یو کے میں. تو میں نے کہا یار یہ کیسے آپ نے پلاٹ لے لیا کہ آپ نے کبھی وزٹ نہیں کیا؟ اس نے کہا میرے ہسبینڈ نے بھی نہیں کیا، مگر ہم نے لے لیا پلاٹ. This is credibility of DHA. This is something DHA provides to all the persons living there, یا جو اپنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں. This is DHA. اور یہ جو جھوٹے ولاگرز ہیں ان کی باتوں پہ آپ یقین نہ کریے گا. مجھے جی اجازت، اللہ حافظ.